अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ किसी की ज़िंदगी पर मबनी दर्दनाक सच्ची कहानी, जिसने अपने साथ बुरा करने वालों के साथ बेहतरीन इंतकाम लिया। तो चलते हैं आज की कहानी की तरफ। लेकिन कहानी में आगे बढ़ने से पहले मेरे नए देखने वालों से गुजारिश है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन पर वक्त मिल सके। आई एम सॉरी अजमल, मैं अम्मी को अपने पास नहीं रख सकती। मुझ में इतना हौसला है और ना ही इतनी हिम्मत कि मैं इन्हें संभाल सकूं। रात के खाने के बर्तन समेटकर इसने सब्ज कहवे से भरा प्याला लाकर मेज पे रखा और अपने कीमती ख्यालात का इजहार किया। खाने के बाद बच्चियां दोनों अपने कमरे में चली जाती थी और वो दोनों मियाँ बीवी सब्ज कहवे से लुत्फ उठाते हुए टीवी पर अपना मनपसंद प्रोग्राम देखते या दिन भर की रूटीन पर बात किया करते थे। ये वक्त वो दोनों अकेले गुजारते थे। यार इतनी संदिल तो ना बनो ना, अम्मी को हमारी ज़रूरत है। वो बेचारी अब कहाँ जाएंगी? अकमल धीमे लहजे में बीवी को समझाते हुए कह रहा था, जहाँ वो सारी जिंदगी रही हैं वहीं रहे ना। जिन लोगों की खिदमत में दिन रात एक करती रही उन्हीं के पास, क्या अब इनसे खिदमत नहीं करवा सकती? अकमल इसकी नाराजगी से बखूबी वाकिफ था। वो इसे हक के बजानिब समझाता, लेकिन वो अपनी माँ की मजबूरी से भी वाकिफ था और इनके मिजाज से भी। भाभी अम्मी का वैसे ख्याल नहीं रख सकती जैसे तुम रख सकती हो, वो इसका हाथ नरमी से पकड़ के कह रहा था। अतीबा के लबों पर एक तंजिया मुस्कुराहट उभर आई। ये क्यों नहीं कहते कि सारी उम्र अम्मी से फायदा उठाकर तुम्हारी भाभी अब इन्हें बोझ समझ रही हैं। जब तक इन्हें अपने पास अम्मी की ज़रूरत रही, इन्हें अपने पास रखे रखा। अब जबकि वो बूढ़ी हो गई हैं, कमज़ोर हो गई हैं, तो इनके लिए बेकार हो चुकी हैं, बिस्तर से लग चुकी हैं। तो अब वो चाहते हैं कि छोटा बेटा और छोटी बहू इन्हें आकर ले जाएं। अब अम्मी की ज़ात से इन्हें कोई फ़ायदा नहीं पहुंच सकता। वो इनसे खिदमत ले लेकर इनकी हड्डियां तक तो गला चुकी हैं। अब भला वो इनके किस काम की? अकमल इसकी बात सुनकर खामोश सा हो गया था। बेरहम का तबसरा हुर्फ बा हुर्फ दुरुस्त था। ऐसा ही था जैसा वो कह रही थी। इसे कल रात ही भाभी ने फ़ोन किया था कि वो अम्मी को अपने यहाँ ले जाएं। बच्चे बड़े हो चुके हैं, अदनान की शादी करनी है, तो उस लिए मुझे एक कमरा दरकार है। ऐसे में घर में जगह कम पड़ रही थी। हालांकि जगह इनके घर में नहीं, इनके दिल में कम पड़ चुकी थी। लेकिन अकमल भी क्या करता, अपनी माँ को ऐसे तो बेयार और मददगार नहीं छोड़ सकता था। अतीबा मेरी खातिर सब भूल जाओ, वो बेबस दिखाई दे रहा था। कैसे भूल सकती हूँ मैं वो सब जो मैंने इतना कुछ सहा है, सिर्फ और सिर्फ आपके घर वालों की बेएतबारी की वजह से। आप भूल सकते हैं क्यों ना कि आप मर्द हैं और बाप हैं। मैं नहीं भूल सकती क्यों ना कि मैं एक औरत हूँ और माँ भी हूँ। मैंने कोख में रखा था इसे 5 माह तक। बेहद तकलीफ सही थी, मैं कैसे भूल सकती हूँ? इसके रोने की आवाज़ पर अकमल बिल्कुल खामोश हो चुका था। वो एक बीवी को समझा सकता था, लेकिन एक माँ को कैसे समझाता? अतीबा सरासर अम्मी और भाभी की पसंद थी। अकमल ने तो शादी से पहले अतीबा को देखा तक नहीं था, जानता तक नहीं था। भाभी तो अम्मी के ख़ानदान से थी और सरासर भाई की पसंद थी। अम्मी तो इसने किसी तौर बहू बनाने के लिए तैयार ना थी, लेकिन भैया की जिद के आगे हार गईं। जवां बेटे को इनसे दूर करने का इनमें हौसला न था। सो यूं अलीना भाभी इस घर की बड़ी बहू बनकर इस घर में आ गईं। इन्होंने भैया को आते ही मुट्ठी में ले लिया किया ही था, लेकिन आने के बाद इन्होंने अम्मी पर भी हुक्म चलाना शुरू कर दिया और हुक्म चलाते चलाते अम्मी को दीवार से लगा दिया। भैया की सारी आमदनी भाभी की मुट्ठी में थी और अम्मी को भैया अपने हिसाब से कभी पैसे देते और कभी नहीं। भैया तो ऐसे बन गए कि इसे भैया को कुछ दिखाई देता और ना ही सुनाई देता था।
بھابھی نے حسب منشا امی سے خوب خدمت کروائی۔ کبھی میاں کے ساتھ گھومنے کا پروگرام ہے تو خود سارا کام امی کے ذمے کر کے خود بریو جمع ہو گئی۔ دل کیا تو کام کو ہاتھ لگایا اور نہ کیا تو سارا دن ٹی وی دیکھنے میں گزار دیا، اور کام کے لیے تو ان کو ساس حاضر تھی، اس پر بھی انہوں نے بس کیا ہوتا تو کیا بات تھی۔ وہ تو ساس سے سارا کام بھی نکلواتی اور سارے خاندان میں یہ بھی مشہور کرواتی کہ انہوں نے سارا گھر سنبھال رکھا ہے، اور ساس کی خوب خدمت بھی کرتی ہیں۔ اکمل ان دنوں ہاسٹل میں رہتا تھا، لیکن پھر بھی گھر کے حالات سے واقف تھا۔ بھیا سے کتنی مرتبہ دبے لفظوں میں بھابھی کو سمجھانے کو تو کہا بھی، لیکن بھیا کی آنکھوں پر تو بھابھی کے محبت کی پٹی بندھی ہوئی تھی، وہ کیسے سمجھتے۔ جب اکمل کی شادی کی باری آئی تو اکمل نے خود ہی فیصلہ کر لیا کہ وہ اس گھر میں رہنے کے بجائے اپنی بیوی کے ساتھ الگ گھر میں رہے گا۔ بھابھی نے جو گھر کا ماحول بنا رکھا تھا، اس میں کوئی بھی شریف اور سادہ مزاج لڑکی گزارا کر ہی نہیں سکتی تھی، اور وہ اپنی شادی شدہ زندگی بھابھی کی وجہ سے برباد نہیں کر سکتا تھا۔ بھابھی اس فیصلے سے ناخوش تھی، لیکن انہوں کا شوہر اور ساس کی طرح دیور پہ بس نہ چل سکا، سو یوں اکمل عتیبہ سے شادی ہوتے ہی الگ ہو گیا۔ وہ دونوں امی کو بھی اپنے ساتھ رکھنا چاہتے تھے، لیکن بھابھی نے ایسا واویلا کیا کہ امی نے اکمل اور عتیبہ کے ساتھ رہنے سے انکار کر دیا۔ یوں امی بھابھی کے ساتھ رہ گئیں اور اکمل عتیبہ کو لے کے الگ ہو گیا۔ عتیبہ نے امی کو کبھی بھی ایک بہو ہونے کا احساس نہیں دلایا، وہ تو ان کے ساتھ بیٹیوں کی طرح رہتی تھی۔ موسم کے تبدیل ہوتے ہی اپنی ساس کے لیے اپنی جیب خرچ سے کپڑے بنوا کر دیا کرتی تھی۔ دور رہ کر بھی ان کی دیگر ضروریات کا نہ خود خیال رکھتی تھی، بلکہ اکمل کو بھی یاد دلاتی تھی۔ ہر دوسرے دن ان کی خیریت پوچھنے کے لیے فون کرتی، اور ہفتے میں ایک بار اکمل کو اپنے ساتھ لے کر ان سے ملنے جایا کرتی تھی۔ امی دل سے تسلیم کرتی تھی کہ ان کی چھوٹی بہو نہیں بلکہ ان کی بیٹی ہے، بھلے سے وہ خاندان کے باہر کی ہے، لیکن اس نے کبھی ان کو پرایا ہونے کا احساس نہیں دلایا، ٹھیک اسی طرح جیسے علینا بھابھی نے کبھی ان کو اپنا ہونے کا احساس نہیں دلایا، حالانکہ وہ خاندان کی بہو تھی۔ عتیبہ جب امید سے ہوئی تو اکمل نے امی سے درخواست کی کہ اب انہیں ان کے ساتھ آ کر رہنا چاہیے۔ وہ عتیبہ کو اکیلا چھوڑنے کے حق میں نہیں تھا، لیکن امی بھابھی کی زبان سے اتنا ڈرتی تھیں کہ وہ اپنی زبان ہلانے کا تصور بھی نہیں کر سکتی تھیں۔ امی اگر تمہارے ساتھ چلی گئیں تو میرے بچوں کو کون دیکھے گا؟ بھابھی نے اکمل سے صاف کہہ ڈالا، لیکن عتیبہ کو امی کی اس وقت بہت ضرورت ہے۔ آپ کے بچے اب بڑے ہو چکے ہیں، اب وہ اسکول جاتے ہیں، آپ خود بھی تو انہیں دیکھ سکتی ہیں۔ عتیبہ کی طبیعت ایسی نہیں ہے کہ اسے گھر میں اکیلا چھوڑا جا سکے۔ پہلی دفعہ ہے، اسے کسی بڑے کی ضرورت ہے۔ بھابھی، الگ ہونے کا فیصلہ ویسے بھی تم دونوں کا اپنا تھا، کسی نے مجبور تو نہیں کیا تھا تم دونوں کو، بے مروتی تو یوں بھی ان پر ختم تھی۔ اگر میں اسے لے کے الگ نہیں ہوتا تو ہم دونوں ابھی تک اس گھر کے ماحول کی وجہ سے الگ ہو چکے ہوتے۔ جو آپ نے بنا رکھا ہے، اکمل نے بھی انہیں صاف سنا دی۔ تو ٹھیک ہے، اسے اس کی ماں کے گھر چھوڑ آؤ، بھابھی نے مزے سے کہا۔ اکمل نے کہا، جب آپ کے بچے ہوئے تھے تو کیا آپ بھی اپنی ماں کے پاس جا کے رہی تھی؟ بچہ اس خاندان کا ہے تو اس کی امی کیوں بھلا اسے سنبھالیں؟ اکمل سے ضبط محال ہو گیا تھا۔ امی، آپ چل رہی ہیں میرے ساتھ؟ اس نے بھابھی کے ماتھے کے تیور کو نظر انداز کرتے ہوئے اپنی ماں سے براہ راست پوچھا۔ میں کچھ دنوں تک آ جاؤں گی، اور وہ دن کبھی نہ آیا کہ امی اکمل کی طرف رہیں اور چھوٹی بہو کو سنبھالنے آئی ہوں۔ عتیبہ شوہر کو چھوڑ کر دوسرے شہر ماں کے گھر جا کر رہنے کو تیار نہیں تھی، اور اس کی ماں دادی کو اکیلا چھوڑ کر پیچھے اسے سنبھالنے کے لیے آنے کو تیار نہیں تھی۔ مجبوری میں عتیبہ کو خود ہی سب کرنا پڑا، گھر بھی سنبھالنا پڑا اور اپنے آپ کو بھی۔ میرے سسرال نے مجھے بالکل بے آسرا چھوڑ دیا ہے، جیسے میں آپ کے ساتھ شادی کر کے نہیں بلکہ بھاگ کر آئی ہوں۔ وہ کبھی کبھار تھک کر رو دیتی اور اکمل اسے لب بیچ کر دیکھا کرتا۔
मैं भी इसी खानदान की बहू हूँ, आपकी औलाद भी इसी खानदान का खून है। फिर एक बहू और इसके बच्चों को तो सर आंखों पर बिठाया जा रहा है और दूसरी को ऐसे दरबदर होने के लिए फेंक दिया गया है। बस आपकी शादी का शौक था सबको, लेकिन अब जिम्मेदारी को कोई कबूल करने के लिए तैयार नहीं। बहू इस हालत में हो तो सासें ही संभाला करती हैं कि ना के माएँ। मेरी माँ ने मुझे ब्याह दिया है, अब इनकी जिम्मेदारी खत्म है। वो अपनी जगह पर ठीक थी। अम्मी भाभी से बहुत डरती हैं, इसलिए कुछ बोल नहीं सकती हैं। मैं खुद भी समझता हूँ कि इस वक्त तुम्हारे साथ अम्मी को होना चाहिए था। जो सुनाए उसकी हुकूमत और जो खामोश रहे वो तो दबाया जाएगा। बहुत खूब। मैंने तो बहू नहीं बेटी बनने की कोशिश की, लेकिन आपकी अम्मी मेरी माँ ना बन सकी। अकमल शर्मिंदा था, इसके घर वालों ने जैसे इन्हें अकेला छोड़ दिया था। इन सब के सामने अकमल बिल्कुल बेबस था। अकमल ने कई बार अम्मी को फ़ोन किए, लेकिन भाभी अम्मी का जाने का सुनकर ही एक हंगामा बर्पा कर देती। नतीजा अम्मी खामोश हो जाती। वो दोनों बहुओं और बेटों के दरमियान फंस चुकी थीं। अकमल चाहता तो वो माँ को ज़बरदस्ती भी ला सकता था, मगर माँ को वो किसी मुश्किल में डालना नहीं चाहता था। अतीबा को 5वां महीना लगा ही था कि घर में कामकाज के दौरान उसका पाँव फिसला और वो गिर गई। घर में अकेले होने की वजह से वो कितनी देर पड़ी रही। न जाने ऐसी हालत में इसने कैसे अकमल को फ़ोन किया था, लेकिन इसे दफ्तर से आने में इतना वक्त लग चुका था कि अस्पताल पहुंचते पहुंचते मामला काफ़ी बिगड़ चुका था। इसका काफ़ी खून बह चुका था। डॉक्टर ने इसको बचाना अवलीन तरजीह जाना, जिसके नतीजे में इसकी कोख उजड़ चुकी थी। दोनों मियाँ बीवी की एकदम सारी खुशियाँ हवा बर्द हो गईं। मैं तुमसे माफ़ी चाहता हूँ। शायद मेरे घर वाले अगर हमारा साथ देते, आज ये सब ना होता जो हुआ। मेरा बेटा चला गया अकमल, वो फूट फूट कर रोई थी। अल्लाह का यही हुक्म था, सब्र करो और भूल जाओ। बतौर बहू तो मैं सब ये भूल जाती अकमल, पर एक माँ ये सब नहीं भूल सकती। अब मुझसे अपने घर वालों के लिए कभी किसी नेकी की तवक्का मत कीजिएगा। अम्मी और भाभी इनसे मिलने आई थी, लेकिन इसने मिलने से इनकार कर दिया था। वो मिले बगैर ही वापसी चली गई थी। इस दिन के बाद वो कभी ससुराल नहीं गई थी। हाँ, इसने कभी अकमल को जाने से नहीं रोका था, क्यों ना कि इसके रिश्ते इस पे जिम्मेदारी की तरह फर्ज थे। वो इसी तरह अपनी माँ की ज़रूरियात पूरी करता रहा, लेकिन वो इनसे ताल्लुकात बनाए रखने पर ख़ुद को कभी आमादा नहीं कर पाई। ऊपर तले इसकी 3 बेटियां हुई, लेकिन जो पहला बेटा इसने खो दिया था वो कभी इसका गम भुला ना पाई। मेरी माँ को अब मेरी ज़रूरत है। अकमल फिर इसे मना रहा था। मुझे भी कभी आपकी माँ की ज़रूरत थी, इसने दो बदो जवाब दिया। वो बीमार हैं, मजबूर हैं, भाभी तो इन्हें पूछती तक नहीं। ऐसे में वो कहाँ जाएं, इनका कोई ठिकाना नहीं है। मैं भी बीमार थी, मैं भी मजबूर थी, मुझे भी किसी ने नहीं पूछा था। मैंने खुद को खुद ही संभाला, अपनी औलाद तक खो दी मैंने। मेरा दर्द आज भी मुझे रुलाता है, मेरा बच्चा आज भी मुझे बुलाता है। मैं वो सब नहीं भूल सकती। इसकी आंखें बरस पड़ी थी। एक माँ, एक बहू, एक औरत बनकर मत सोचो, बस एक इंसान बनकर सोचो। इन्होंने जो किया गलत किया था, लेकिन तुम जो कर रही हो वो भी ठीक नहीं है। इन्हें माफ़ कर बड़ेपन का मुजाहिरा कर दो। अभी बुढ़ापा आना है। बेटियां हमारा, आज तुम इनका सहारा बनोगी, इनकी खिदमत करोगी तो अल्लाह तुम्हारा भी बुढ़ापा आसानी से गुजारेगा, हमारे लिए रास्ते निकालेगा। एक लम्हे के लिए सही इंसान बनकर सोचो। अकमल बस इतना कहकर बाहर निकल गया। क्या भूलना इतना आसान होता है अल्लाह ताला, वो ये कहकर रो दी थी। अकमल चाहता तो आज बीवी की बात न सुनकर ज़बरदस्ती माँ को घर ला सकता था, मगर वो बीवी की रजामंदी और खुशी से इन्हें घर लाना चाहता था। कल को घर का माहौल ख़राब न हो और उसकी बीवी दिलो जान से इसकी माँ की खिदमत करे। अतीबा किसी गहरी सोच में थी। इसके दिल में आज भी सास की इज्जत थी, मगर जब बेटे की याद आती तो वो तड़प जाती। वो गहरी सोच में थी।
آج تمہارے پاس بدلے کا اختیار ہے. تم انہیں یہاں نہ لا کر اپنا بدلہ پورا کر لو گی تو تم میں اور ان میں کوئی فرق نہ رہے گا. لیکن تم زیادہ ظالم ہوگی کیوں نہ کہ وہ مجبور تھیں بڑی بہو کے ہاتھوں، لیکن تم مجبور نہیں ہو دانیہ. یہ اس کے اندر کا وہ انسان تھا جو آج بھی زندہ تھا اور اسے نیکی پر ابھار رہا تھا. اس نے بے بسی سے لب کٹے اپنا سینہ ٹٹولا. وہاں پتھر نہیں بلکہ اب بھی دل دھڑک رہا تھا جہاں جذبات سے معمول. اس نے بس ایک پل لگایا تھا سوچنے میں. میں انہیں معاف کر سب بھول کر اس گھر میں لانے کے لیے تیار ہوں، صرف اور صرف اپنے اللہ کے لیے. اور میں اس کا بدلہ بھی صرف اللہ تعالیٰ سے ہی چاہتی ہوں کہ وہ ہمارے بڑھاپے پر رحم کرے، ہمیں بے یار و مددگار نہ چھوڑے، ہمارے حق میں ہماری اولاد کو نرم کر دے. معافی بہترین انتقام ہے اور میں یہی انتقام چاہتی ہوں. اس نے گہری سانس لی اور پرسکون ہو گئی. ہاں تو میری یوٹیوب فیملی، آج آپ کو میری یہ کہانی کیسی لگی آپ مجھے کمنٹ باکس میں بتا سکتے ہیں. نئے دیکھنے والوں سے یہی کہوں گی کہ میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے تاکہ آپ کو میری ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن بر وقت مل سکے. تب تک کے لیے مجھے نازیہ خان کو اجازت دیجیے. پھر ملتی ہوں مزید ایسی ویڈیوز کے ساتھ میرے چینل کہانی کی دنیا میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.